एपिसोड 5। इंडोनेशी गोरिल्ला मेजर ने जबरू और मियादाद को थोड़ी सी गोरिल्ला ट्रेनिंग दी और वो गोरिल्ला जंग में शामिल हो गए। वो जंगलों में जगह जगह हिंदुस्तानी फौज के सिखों, हिंदुओं और गोरिल्लों के खुफिया ठिकानों पर अचानक हमला करते और उन्हें भारी जानी और माली नुकसान पहुंचाकर अपनी खुफिया कमीनगाहों में छुप जाते। इसी तरह एक महीना गुजर गया। एक रोज अचानक मालूम हुआ कि जापान भी मैदान जंग में कूद पड़ा है और उसकी फौज तूफान की तरह मशरक़ बईद में आगे ही आगे बढ़ती चली आ रही है। अब एक अजीब इत्तेफाक हुआ। एक रोज जबरू जंगल में गोरिल्ला ऑपरेशन के दौरान अपने इंडोनेशी साथियों से बिछड़कर अकेला रह गया। उसे जंगलों के बारे में ज्यादा इल्म नहीं था। वो अपने गुमान में अपनी खुफिया कमीनगाह की तरफ बढ़ रहा था कि इन्फेंट्री की एक हिंदुस्तानी कंपनी के घेरे में आ गया, जिसकी कमान एक सिख कैप्टन का रहा था। जबरू गोरिल्लों की वर्दी में था। उस पर अचानक 3 तरफ से फायर आया तो वो जमीन पर लेट गया। उसने एक जाने फरार होने की कोशिश की, मगर कंपनी के सिख और हिंदू फौजियों ने उसे पकड़ लिया। बहुत जल्द पता चल गया कि उसका नाम गुलाम अहमद है और ये 8वीं पंजाब रेजिमेंट का भगोड़ा है। सिख कैप्टन तो मुसलमानों और ख़ास तौर पर उन मुसलमान फौजियों का जानी दुश्मन था जो फौज से भागकर इंडोनेशी गोरिल्लों के साथ जा मिले थे। उसने बड़ी रियायत की कि जबरू को उसी वक्त गोली से नहीं उड़ा दिया, बल्कि फौरन उसके हाथ पीछे बांधकर क्वार्टर गार्ड में डाल दिया। शाम को रेजिमेंट के अंग्रेज कमांडर के सामने से पेश किया गया। कमांडर ने जबरू की आंखों में आंखें डालकर नफरत से कहा, तुमने बादशाह की फौज के साथ गद्दारी की, तुम पर कलकत्ता में मुकदमा चलाया जाएगा। कलकत्ते का नाम सुनते ही जबरू के पैरों तले जमीन निकल गई। अगर उसे कलकत्ते ले जाया गया तो उसके पुराने जराइम भी खुल जाएंगे और फिर उसे फांसी के तख्ते से कोई नहीं बचा सकेगा। मगर वो मजबूर था, भाग नहीं सकता था। जबरू को क्वार्टर गार्ड की हवालात में बंद कर दिया गया। दूसरे दिन उसे बंडौग ले जाया गया और 2 रोज बाद उसे हथकड़ियां डालकर एक बहरी जहाज पर सवार कराकर कलकत्ते की तरफ रवाना कर दिया गया। जबरू तकदीर की सितम जरीफी पर परेशान था। उसने क्या सोचा था और क्या हो गया था। कलकत्ता उसके लिए फांसी घर था। अभी तक फौज को यह मालूम नहीं हुआ था कि वो 4 कत्ल करके हिंदुस्तान से भागा हुआ है और ये कि उसका नाम गुलाम अहमद नहीं बल्कि जबरू है। अब वो अल्लाह से ये दुआएं मांगने लगा कि फौज वाले अपने तौर पर ही उसका कोर्ट मार्शल कर दें। जबरू यही सोच सोच कर परेशान हो रहा था और एक रोज उसका जहाज कलकत्ते की बंदरगाह पर जा लगा। आन की आन में सब कुछ बदल गया था। हालात ने ऐसा पलटा खाया था कि जबरू इटली के वहां से इंडोनेशिया और फिर वहां से गिरफ्तार करके कलकत्ते पहुंचा दिया गया था, जहां उसके लिए सिवाय मौत का कुछ न था। अगरचे जबरू अब बहुत तनुमंद और जवान हो गया था और उसने छोटी छोटी दाढ़ी और मूछें भी रख ली थी, मगर पंजाब पुलिस उसे पहचानने में जरा सी भी गलती नहीं कर सकती थी। कलकत्ते में जहाज पर ही उसे हथकड़ी पहना दी गई और बंदरगाह से एक फौजी गाड़ी में बिठाकर सीधा हावड़ा रेलवे स्टेशन पहुंचा दिया गया। यहाँ उसे एक गाड़ी के फौजी डब्बे में सवार कराया गया। मालूम है कि उसका कोर्ट मार्शल दिल्ली किले में होगा, जहाँ पहले भी फौज से भागकर इंडोनेशी गोरिल्लों के साथ जा मिलने वाले कई फौजी कैद थे। जबरू की हथकड़ियां खोल दी गई, मगर फौजी डिब्बे की खिड़कियों पर लोहे की सलाखें लगी हुई थी और दोनों दरवाजों पर एक एक सिख हवलदार राइफलें लिए पहरा दे रहा था। जबरू ने फौजी डब्बे में आते ही फरार होने का फैसला कर लिया। जिंदगी बचाने का सिर्फ यही एक रास्ता था। दिल्ली पहुंचकर उसका राज फाश हो जाने का खतरा यकीनी था और उसे कोई भी मौत के मुंह में जाने से नहीं बचा सकता था। उसके सामने सिर्फ एक ही रास्ता था कि वो जान की बाजी लगाकर किसी तरह फरार होने की कोशिश करे। उसे फौज में रहकर बहुत तजुर्बा हो चुका था। ना सिर्फ उसने हर किस्म का असलहा चलाना सीख लिया था, बल्कि फौजी जिंदगी ने उसके ताकतवर जिस्म में फुर्ती और चुस्ती भी भर दी थी। उसने सोचा कि वो चलती ट्रेन से नीचे कूद जाए, मगर ऐसी जगह सिवाय दरिया के और कोई नहीं हो सकती थी। दरिया के अलावा अगर वो किसी जगह गिरता तो उसके मर जाने या शदीद जख्मी होने का एहतमाल था। साथ ही वो दोबारा गिरफ्तार भी हो सकता था। अब सवाल यह था कि वो दरिया में कैसे छलांग लगाए, जबकि उसे इतना ही मालूम था कि दिल्ली जाते हुए रास्ते में 2-3 दरिया आते हैं। डब्बे में 7 हिंदू और सिख फौजी भी थे जो उसकी पहरेदारी पर मामूर थे। 2 सिख फौजी गाड़ी के बंद दरवाजे के पास लकड़ी के खोखे पर राइफलें संभाले बैठे थे। सभी फौजी जबरू को नफरत की निगाह से देखते थे और कोई उससे बात नहीं करता था, मगर जबरू को इसकी परवाह नहीं थी। उसका जहन तो बस फरार की स्कीम पर गौर कर रहा था। वो चलती गाड़ी में से सिर्फ दरवाजे से ही बाहर कूद सकता था, मगर दोनों दरवाजे बंद थे और उसके आगे सिख फौजी पहरा दे रहे थे। पहली बात तो यह थी कि दरवाजों में से किसी एक दरवाजे का खुलना जरूरी था। उसके बाद सिख फौजियों का इधर उधर होना भी जरूरी था। यह सब कुछ जबरू के सवाबीद या फिर महज इत्तेफाकात पर मुश्तमिल था। इत्तेफाक से अगर उस वक्त दरवाज़ा खुल गया जब रात का वक्त हो और ट्रेन दरिया के पुल पर से गुजर रही हो और फिर सिख पहरेदार भी जगह से हटा हुआ हो या वो गुनूदगी के आलम में हो, तो बाहर कूदा जा सकता था और ऐसा होना जबरू को नामुमकिनात में से नजर आ रहा था। उस वक्त शाम हो रही थी।
7:15 स्टेशन की सारी बत्तियां रोशन थीं। ट्रेन कलकत्ते से दिल्ली की जानिब चल पड़ी। जबरू ने डब्बे का अच्छी तरह जायजा लिया। डब्बे में 2 टॉयलेट थे। एक डब्बे की बंद दीवार की जानिब था और दूसरा डब्बे के दरवाजे के पास था, जहां खोखा डालकर सिख फौजी पहरा दे रहा था। डब्बे में हब्स था और छत से लगा हुआ पंखा इतना छोटा था कि उसकी हवा डब्बे में चारों तरफ नहीं पहुंच रही थी। ट्रेन चली तो डब्बे में हवा आने लगी। जबरू को ऐसी जगह बिठाया गया जहां उसके आगे सीटों पर दूसरे हिंदू और सिख फौजी बिस्तर लगाए बैठे ताश खेल रहे थे और हंस हंस कर बातें कर रहे थे, जबकि बाकी 2 पहरे पर थे। एक स्टेशन पर गाड़ी रुकी तो उन्होंने बाहर से चाय मंगवाई। उन्होंने जबरू को भी चाय का मग दिया। जबरू खामोशी से चाय पीने लगा। एक हिंदू सिपाही बोला, अरे तुम्हें क्या पड़ी थी फौज से भागकर गोरिलों के साथ मिल जाने की? उन्होंने तुम्हें क्या देना था? अरे ये भी मुसला है और वो भी मुसलत है, एक फौजी ने हंसकर कहा। जबरू के हाथ की गिरफ्त तामचीनी के मग पर मजबूत हो गई। वो सिख की तरफ घूर कर तकने लगा। सरदार जी, मेरे मजहब के बारे में आगे से कुछ ना कहना। उनमें एक अच्छी उम्र का सूबेदार भी था। उसने ऊंची आवाज में कहा, चुप हो जाओ तुम दोनों एकदम। इधर फ्रंट नहीं है कि तुम गोलियां चलाओ। ये मामला कोर्ट मार्शल वाले तय करेंगे। सिख सिपाही खामोश होकर ताश फेंकने लगा। जबरू चाय पीने लगा। गाड़ी आगे रवाना हो गई। उससे अगले स्टेशन पर गाड़ी रुकी तो जबरू ने वक्त पूछा। रात के 10 बज रहे थे। जबरू के हिसाब से दरिया आने में अभी कम से कम 4 घंटे बाकी थे। वो फिर चुप साध कर बैठ गया। जब रात ज्यादा गुजर गई तो 2 पहरेदारों को छोड़कर बाकी फौजी सोने की तैयारी करने लगे। एक हवलदार ने कहा, सूबेदार जी, इस भगोड़े रंग रोड को खुला ही रखना है क्या? सूबेदार मेजर अपने बिछौने पर लेट रहा था। वो बोला, अरे अब ये कहाँ भागेगा? 2 बंदे भी तो पहरा दे रहे हैं, रहने दो इसे, ये भी आराम कर देगा। अब चल भाई, तू भी सो जा जवान। जबरू इस ख्याल से कि कहीं वो लोग उसे दोबारा हथकड़ियां ना डाल दें, जल्दी से टांगे समेटकर सीट पर लेट गया। ट्रेन पूरी रफ्तार से चली जा रही थी। बत्ती बुझा दी गई। जबरू ने अंधेरे में पहरेदार फौजियों की तरफ देखा। वो दरवाजे के आगे खोखों पर दीवार से टेक लगाए बैठे जाग रहे थे। उन्होंने अब एक दूसरे से बातें करना भी शुरू कर दी थी। फिर रेलगाड़ी एक कुशादा रेलवे यार्ड से गुजरती हुई एक बड़े स्टेशन के प्लेटफॉर्म में दाखिल हो गई। जबरू ने नाम पढ़ा। स्टेशन का नाम जमालपुर था। उसे याद आ गया कि अगला स्टेशन दुर्गापुर है और खुदा झूठ न बुलवाए तो दरिया उन दोनों के दरमियान पड़ता है। बाकी फौजी इसी तरह सोते रहे। सिर्फ दोनों सिख फौजी जागकर पहरा दे रहे थे। उन्होंने अपने अपने मग्गों में चाय डलवाई और पीने लगे। एक सिख ने जबरू को भी चाय का पूछा, जवान, चाय पियोगे? जबरू ने सर खिड़की के साथ लगाते हुए कहा, मुझे नींद आ रही है। सिख फौजियों ने फिर पूछने की जरूरत महसूस ना की। ट्रेन स्टेशन पर 5-7 मिनट रुकने के बाद वहां से आगे चल पड़ी। जबरू के जहन में सीटियां सी बजने लगी थी। वो पूरी तरह तैयार था। उसके फरार की घड़ी, उसकी जिंदगी की आखिरी किरण करीब आ रही थी। दफदन जबरू ने पहरेदारों को मुखातिब किया, मैं टॉयलेट जाना चाहता हूँ। तो आ जाओ जवान, तुम्हें कौन रोकता है? सिख फौजी टॉयलेट के दरवाजे से थोड़ा एक तरफ खिसक गया। जबरू टॉयलेट में आ गया। उसने सबसे पहले टॉयलेट की खिड़की को देखा। खिड़की का बाहर वाला शीशे का पट नीचे झुका हुआ था। उस पर लोहे की सलाखें लगी थी। यहाँ से बाहर छलांग लगाने का कोई इम्कान नहीं था। जबरू बाहर निकला और अपनी सीट पर जाकर बैठ गया। उसने डब्बे का भरपूर जायजा लिया। दोनों सिख फौजियों के सिवा बाकी सारे फौजी सो रहे थे। एक दरवाजे वाला सिख फौजी बंद दरवाजे के बिल्कुल आगे टांगे पसार कर बैठा था और किसी किसी वक्त ऊँघने लगता था। दूसरे दरवाजे वाले सिख फौजी ने ठंडी हवा के लिए थोड़ा सा दरवाजा खोल दिया था। ये जबरू की खुशबख्ती की पहली अलामत थी। ठंडी हवा ने दूसरे दरवाजे वाले सिख पहरेदार को थपक थपक कर सुलाना शुरू कर दिया, मगर नीम खुले दरवाजे वाला सिख फौजी जाग रहा था। जबरू के दिमाग ने तेजी से स्कीम तैयार करना शुरू कर दी। डब्बे का दरवाजा इतना जरूर खुला था कि वो सिख फौजी के ऊपर से कूदकर बाहर छलांग लगा सकता था, लेकिन इसमें फौजी के होशियार होकर जबरू को काबू में कर लेने और शोर मचाकर सबको बेदार कर देने का ज्यादा इम्कान था। जबरू ने दूसरे फौजी पर निगाह डाली। वो अगरचे सो रहा था, मगर उसका दरवाजा बंद था और उसे बोल्ट भी लगा हुआ था। निजात का रास्ता सिर्फ दूसरे अध खुले दरवाजे से था। अब उसे यह भी धड़का लगा था कि दरिया किसी वक्त भी आ सकता है। जबरू को याद था कि दरिया के पुल पर से ट्रेन काफी देर तक गुजरती रहती है। वो ये सोच ही रहा था कि गड़ड़ गड़ड़ की आवाजें आना शुरू हो गई। जबरू का दिल उछलकर हलक में आ गया। ट्रेन दरिया के पुल पर से गुजरना शुरू हो गई थी। जबरू ने गौर से सिख फौजी की तरफ देखा। सिर्फ वही जाग रहा था और अधखुले दरवाजे में बाहर की तरफ मुंह किए इस तरह बैठा था कि उसकी एक टांग अधखुले दरवाजे के पट को सहारा दिए हुए थी। जबरू के लिए फरार का इसके बाद कोई रास्ता नहीं था। दरिया का पुल गुजर गया तो सामने फांसी का तख्ता था।
کسی غیبی طاقت نے جبرو کو اپنی سیٹ سے اٹھا دیا۔ وہ سوئے ہوئے فوجیوں کے بیچ میں سے آہستہ آہستہ گزرتا ہوا دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے ذہن میں جیسے ہزاروں تیز رفتار گاڑیاں ایک ساتھ دریا کے پل پر سے گزر رہی تھیں۔ پل آدھا گزر گیا تھا۔ جبرو سکھ فوجی کے پیچھے پہنچ گیا، مگر اسے بے پناہ شور کی وجہ سے پتہ نہ چلا۔ جبرو کے پاس زیادہ وقت نہیں تھا۔ وہ 2-4 قدم پیچھے ہٹا اور پھر اللہ کا نام لے کر اس نے ایسی چھلانگ لگائی جس طرح کبھی امرتسر کی بڑی نہر میں لگایا کرتا تھا۔ وہ سکھ فوجی کے اوپر سے گزر گیا۔ اس کے پاؤں فوجی کی پگڑی سے ٹکرائے اور وہ چلتی ٹرین کے ڈبے سے باہر کھلی اور تیز ہوا میں تھا۔ ہوا کے تھپیڑوں نے اسے اچھال کر ایک بار پھر جیسے ٹرین کی طرف جھکولا سا دیا، مگر اپنے وزن اور چھلانگ کے زور کی وجہ سے جبرو پل سے کئی فٹ آگے جا کر دھڑام سے دریا کے ٹھنڈے پانی میں جا گرا۔ وہ نیچے ہی نیچے اترتا چلا گیا۔ جب اس کی چھلانگ کا زور کم ہوا تو اس کی ٹانگوں اور بازوؤں کا پورا زور لگا کر اس نے اپنے آپ کو اوپر کی طرف اچھالا۔ وہ بڑا اچھا تیراک تھا، اس لیے مینڈک کی طرح ہاتھ پاؤں چلاتا بہت جلد اوپر آ گیا۔ اس نے سر پانی سے نکالتے ہی گھوم کر پیچھے دیکھا۔ اسے ٹرین کے آخری ڈبے کی سرخ پتی دور نظر آ رہی تھی۔ یہ اندازہ نہیں لگا جا سکتا تھا کہ ٹرین رک گئی ہے یا چل رہی ہے۔ اچانک اسے فائر کی آواز آئی۔ اس سے پہلے بھی کئی فائر ہو چکے تھے، مگر اس وقت جبرو پانی کے نیچے تھا۔ 2 مزید فائر ہوئے، مگر جبرو ان کی زد سے باہر تھا۔ اس نے تیرنا شروع کر دیا۔ تیز لہروں کی وجہ سے اسے تیرنے میں بڑی آسانی ہو رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے دریا کی تیز رفتار لہریں اسے پل سے بہت دور لے گئیں۔ اکا دکا فائر اب بھی ہو رہے تھے، مگر اب ان کی آواز کافی پیچھے رہ گئی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ فوجیوں نے زنجیر کھینچ کر گاڑی پل پر یا پل کے پاس ہی رکوا لی تھی، لیکن اب وہ اس تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ آگے کوئی بڑا شہر بھی قریب نہیں تھا جہاں وہ دریا کے دوسرے کنارے کے کسی تھانے کو جبرو کے فرار کے بارے میں جلدی سے آگاہ کر سکتے۔ ان کے پاس کوئی وائرلیس سیٹ بھی نہیں تھا۔ پھر بھی جبرو چاہتا تھا کہ جتنی جلد ہو سکے وہاں سے دور ہو کر ویران علاقے میں نکل جائے۔ دریا کے تاریک کناروں کی سیاہ لکیریں اسے دونوں جانب کافی فاصلے پر نظر آ رہی تھیں۔ وہ ابھی تک دریا کے وسط میں تھا۔ اب اس نے آہستہ آہستہ اپنا رخ مشرقی کنارے کی طرف موڑنا شروع کر دیا۔ وہ مشرق کی طرف سے آیا تھا اور اسے ادھر ہی جانا چاہیے تھا۔ وہ تیرتا بھی جا رہا تھا اور سوچتا بھی جا رہا تھا۔ اس کا ارادہ واپس انڈونیشیا جانے کا تھا۔ اسے وہاں پناہ مل سکتی تھی۔ وہاں گوریلے اس کی بڑی قدر کرتے اور اپنی نئی زندگی وہ شروع کر سکتا تھا۔ اندھیرے میں دریا کا مشرقی کنارہ قریب آ رہا تھا۔ درختوں کی لکیر اونچی اور بڑی ہوتی جا رہی تھی۔ وہ کنارے پر پہنچ گیا اور باہر آ کر گیلی زمین پر بیٹھ گیا۔ ابھی رات کافی باقی تھی۔ ذرا سانس باہر ہوا تو جبرو اٹھ کر مشرق کے رخ پر چلنے لگا۔ ناریل کے درختوں کے جھنڈ بتا رہے تھے کہ وہ ابھی تک بنگال میں ہی ہے۔ صبح کی روشنی ہونے سے پہلے اسے اپنی گوریلوں والی وردی سے نجات حاصل کرنا تھی۔ جبرو نے پہلا کام یہ کیا کہ اپنی گوریلا بشٹ اتاری اور ایک جگہ دریا کے کنارے گڑھے میں پھینک کر اوپر مٹی ڈال دی۔ اس نے پھر چلنا شروع کر دیا۔ اب وہ ایک پگڈنڈی پر چلا جا رہا تھا جہاں درختوں کے جھنڈ تھے۔ آخر اسے ایک چھوٹے سے گاؤں کے باہر جلتی لالٹین نظر آئی۔ قریب پہنچا تو ایک کتے نے مسلسل بھونکنا شروع کر دیا۔ جبرو نے پگڈنڈی کو چھوڑ دیا اور گاؤں کی دوسری طرف کھیتوں میں داخل ہو گیا۔ اب وہ گاؤں سے ہٹ کر آگے کی طرف چل دیا تھا۔ گاؤں دور رہ گیا۔ کتے کی آواز بھی خاموش ہو گئی۔ باقی ساری رات کو اسی طرح چلتا رہا۔ پو پھٹ رہی تھی کہ اسے ایک کھیت میں چارپائی پر کوئی سویا ہوا نظر آیا۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب گیا۔ بانس کی کھری چارپائی پر ایک کالا کروٹا کسان گہری نیند سو رہا تھا۔ جبرو کو اپنے مطلب کی وہاں صرف ایک ہی چیز دکھائی دی۔ یہ ایک سفید چادر تھی جو سوئے ہوئے آدمی کی پائیتی سے نیچے لٹک رہی تھی۔ جبرو نے جھک کر آہستہ آہستہ چادر کو کھینچا اور لپیٹ کر بغل میں دبا لی۔ چند ہی لمحوں بعد وہ تیز تیز قدموں سے کھیتوں کی طرف جا رہا تھا۔ کافی آگے جا کر اس نے پتلون اتار کر ایک جگہ چھپا دی اور چادر کو دھوتی کی طرح باندھ لیا۔ چادر کافی بڑی تھی۔ جبرو نے کنارے سے اسے پھاڑ کر اس کا صافہ سا بنایا اور اپنے سر کے گرد لپیٹ لیا۔ اس سے اس کا حلیہ کافی بدل گیا۔ اب ایک نشانی صرف گوریلا بوٹ ہی تھے جن سے محروم ہو کر وہ اپنے پیروں کو زخمی نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ ابھی اسے کچھ معلوم نہیں تھا کہ اسے کب تک اور کہاں تک پیدل چلنا پڑے۔ اگلے روز دوپہر تک وہ میدانوں اور کھیتوں میں چلتا رہا۔ راستے میں کہیں کوئی ندی نالا ملتا تو پیاس بجھا لیتا۔ دوپہر کے بعد اسے بھوک لگنے لگی۔ ایک چھوٹا سا گاؤں آ گیا جہاں چند ایک جھونپڑے بنے تھے۔ کھیتوں میں ایک بنگالی کسان ہل چلا رہا تھا۔ جبرو اسے بلاتے ہوئے خطرہ محسوس کر رہا تھا۔ وہ گاؤں سے آگے نکل گیا۔ وہ یہ بھی معلوم کرنا چاہتا تھا کہ یہ کون سا علاقہ ہے جس میں سے وہ گزر رہا ہے۔ دھوپ اس کے ننگے بدن پر چپ رہی تھی۔ ایک جگہ ایک آدمی پیتل کی کٹوری میں درخت کے نیچے بیٹھا گائے کا دودھ نکال رہا تھا۔ جبرو نے قریب جا کر ٹوٹی پھوٹی بنگلہ میں کہا کہ مجھے بھوک لگی ہے، مسافر ہوں، جمال پور جاؤں گا۔ دبلے پتلے آدمی نے جبرو کی طرف دیکھا۔ جبرو کا بدن کسرتی اور شانے چوڑے چکلے تھے۔ وہ بولا، تم بنگالی نہیں لگتے۔
جبرو سر کھجاتے ہوئے اس کے قریب زمین پر بیٹھا اور چاندی کا 1 روپیہ نکال کر اسے دے دیا. مسافر ہوں, مجھے تھوڑا سا دودھ پلا دو. اس زمانے میں 1 روپیہ بہت قیمت رکھتا تھا. اس آدمی نے روپیہ لے لیا اور جبرو کو پیٹ بھر کر گائے کا تازہ دودھ پلایا. جمال پور کے بارے میں اس آدمی نے کہا کہ وہ تو بائیں طرف بڑی دور رہ گیا ہے اور اس وقت وہ صاحب گنج کے شہر کی طرف جا رہا ہے. جبرو کو تسلی ہوئی, وہ صحیح راستے پر جا رہا تھا. وہ زیادہ دیر وہاں نہ بیٹھا اور اٹھ کر آگے روانہ ہو گیا. جبرو کا یہ سفر 2 دن تک جاری رہا. رات اس نے کسی گاؤں کے باہر یا کسی ندی کے کنارے گزاری. کسی گاؤں سے جو تھوڑا بہت ملتا کھا لیتا. ایک جگہ اس نے اپنی داڑھی مجھے بھی صاف کرا دی اور ایک صدری بھی حاصل کر کے پہن لی. ایک بڑا قصبہ ہے تو جبرو شام کے وقت بازار گیا. ربر کے جوتے اس نے ندی میں اتار کر پھینک دیے تھے اور چپل خرید کر پہن لی. پھر خدا کا نام لے کر اپنی منزل کی طرف چل پڑا. جب وہ بردوان پہنچا تو اس اعتبار سے اطمینان کا سانس لیا کہ اب کلکتہ وہاں سے 100 میل سے بھی کم فاصلے پر رہ گیا تھا. رات اس نے بردوان سے باہر ایک ویران جگہ پر بسر کی. صبح منہ اندھیرے ہی شہر سے دامن بچاتا سڑک پر کافی آگے نکل آیا. یہاں اسے ایک لاری مل گئی جو کلکتے جا رہی تھی. جب کلکتے کے مضافات شروع ہوئے تو جبرو ریلوے لائن سے کچھ فاصلے پر ہی لاری سے اترا اور ریلوے لائن سے تھوڑا فاصلہ رکھ کر چلنے لگا. وہ دن کے وقت جوندی کے کوارٹر پہ نہیں پہنچنا چاہتا تھا. ابھی سیالدہ کا ریلوے اسٹیشن کافی دور تھا. وہ اپنے لباس اور وضاقتہ سے بالکل دیہاتی کسان لگتا تھا. ایک جگہ سے برانچ لائن پر مال گاڑی کا خالی ڈبہ کھڑا نظر آیا. چھپنے کے لیے یہ جگہ اچھی تھی. جبرو اس کے اندر جا کر بیٹھ گیا. دھوپ کی وجہ سے ڈبے کے اندر کی فضا گرم تھی مگر وہ شام تک وہیں چھپا رہا. جب شام کا ہلکا ہلکا سرمئی اندھیرا چاروں طرف پھیل گیا تو وہ ڈبے سے نکلا اور مال گودام کے پیچھے سے ہو کر اس گلی کے پاس آ کر رک گیا جس گلی میں جووندی کا کوارٹر تھا. اس نے گلی میں نگاہ ڈالی. گلی خالی تھی. وہ کوارٹروں کی دیوار کے ساتھ ہوتا ہوا جووندی کے کوارٹر کے سامنے آ کر رک گیا. دروازہ بند تھا. جبرو کو یہ خیال آیا کہ کہیں جووندی نے کوارٹر چھوڑ نہ دیا ہو. اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ دروازے پر دستک دی. اندر سے جووندی نے پوچھا, کون ہے؟ جبرو نے اپنا منہ دروازے کے پٹ سے لگا کر کہا, میں ہوں جووندی, دروازہ کھول. جووندی نے جبرو کی آواز پہچان لی تھی. دروازہ کھل گیا. دونوں نے ایک دوسرے کو پہچان لیا تھا. وہ اندر آ جا, تو کتنے سی؟ جبرو کو کوٹری میں بٹھا کر جووندی نے اندر سے کنڈی لگائی. اور یہ تو نے کیولا بنا رکھا ہے, وہ کتنے غائب ہو گیا تھا؟ پنجاب سے پولیس تجھے پوچھتی ہوئی اتنے بھی آئی تھی. پھر جبرو, تو پنجاب میں کتنے خون کر کے بھاگا رے؟ جووندی, یہ بڑی لمبی کہانی ہے. میں تے تھوڑی دیر کے لیے آیا سی, تجھ سے پھر بات کروں گا. تو ایسا کر, میرے یار کمالے کو یہاں بلا لا, چھتی کر, مجھے اس سے ضروری کام ہے. وہ تیرا بڑا مرد یار ہے. پولیس نے اس سے بڑی پوچھ گچھ کی تھی. 4 روز تک تھانے میں رکھا, پورے 1 دن الٹا لٹکا رکھا, پر اس نے تیرے بارے میں کچھ نہیں بتایا. جبرو نے اندازہ لگایا کہ ابھی تک فوج سے اس کے فرار ہو جانے کی اطلاع کم از کم جووندی کو نہیں پہنچی تھی. کمالا شیر دا پتر ہے, تو جا اور چھتی اس کو بلا لا, اور خبردار میرے بارے میں وہاں کسی کو نہ بتائیں. پولیس میرے پیچھے, میں یہاں زیادہ دیر نہیں رکوں گا. جا, تیری مہربانی ہوگی. وہ مہربانی کیا ہوتی ہے؟ تو اتھے ہی کوٹری میں بیٹھا رہے, میں کوارٹر کو باہر سے تالا لگا کر جاؤں گی. اس نے لالٹین بجھائی, کوارٹر کو باہر سے تالا لگایا اور کمالے کے اڈے کی طرف روانہ ہو گئی. جبرو کو بھوک لگ رہی تھی. اس نے چیزوں کو الٹا پلٹا. ایک ٹوکری میں اسے روٹیاں اور اچار مل گیا. جبرو کے لیے بہت بڑی نعمت تھی. اس نے 4 روٹیاں ہڑپ کر لی, پانی پیا اور کوٹری میں آ کر چارپائی پر بیٹھ گیا. اس کے کان باہر گلی میں آنے جانے والے لوگوں پر لگے تھے. کبھی کوئی آدمی کسی کو پکارتا یا باتیں کرتا گزر جاتا, اس کے بعد خاموشی چھا جاتی. جبرو یہی سوچ رہا تھا کہ وہ کمالے کے ساتھ مل کر کوئی ایسا بندوبست کرے گا کہ ہندوستان سے انڈونیشیا کی طرف نکل جائے. وہاں وہ کسی حد تک محفوظ ہوگا. آدھا گھنٹہ گزرا ہوگا کہ جووندی کمالے کو لے کر آ گئی. دونوں دوست ایک دوسرے کو گلے ملے اور پھر بیٹھ کر باتیں کرنے لگے. سب سے پہلے تو اس نے کمالے کو اپنے فوج میں بھرتی ہونے سے لے کر اٹلی کے فرنٹ پر جانے اور پھر وہاں آنے اور دریا میں چھلانگ لگا کر فرار ہونے کی ساری داستان کہہ سنائی. کمالہ بڑا حیران ہوا. جبرو, تو نے تو کمال کر دیا یار. میں سوچ رہا تھا کہ تم ابھی تک رنگون میں ہو. تمہارے کو خط پتر بھی تو نہیں آیا تھا. خط کیسے لکھتا؟ پولیس تو وہاں بھی میرے پیچھے لگ گئی تھی. میرے یار کمالے, تو نے میرے لیے پولیس کی بڑی سختیاں برداشت کی یار, اور میں نو معاف کر دینا. کمالے نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا. کیسی باتیں کرتے ہو جبرو, ہم تو یاروں کے یار ہیں, اور تیرے لیے تو جان بھی حاضر ہے. پر یار, فوج کے پولیس والے ہمارے اڈے پر نہیں آئے تھے ابھی تک. وہ اب آئیں گے جب انہیں پتہ چلے گا کہ میں سپاہی غلام احمد نہیں بلکہ جبرو ہوں, جو پنجاب سے 4 خون کر کے بھاگا تھا. ویسے میں تو کہتا ہوں
کہ तुम भी कुछ दिनों के लिए इधर उधर हो जाओ। अरे मैं मुर्दार नहीं हूं, जो होगा देखा जाएगा। ये बताओ अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? तुम जो हुक्म करो मैं तैयार हूं। जबरू ने कमाले को बताया कि वो इंडोनेशिया की तरफ निकल जाना चाहता है। उस पर कमाला कहने लगा, मैं अपने एजेंट यार से बात करके मालूम करता हूँ। वैसे पिछले दिनों वो मुझे सोनागाची में मिला था, कह रहा था, कमाले तेरा यार बड़ा खुशकिस्मत है जो उस वक्त निकल गया। अब जापानी हमले के खतरे की वजह से समंदरी मुसाफिर जहाज बंद हो गए। वैसे तू फिक्र ना कर, मैं उससे मिलकर कोई ना कोई रास्ता निकाल लूंगा। फिर वो चुप हो गया, जैसे उसे कोई बात याद आ गई हो। जरा तौकीफ के बाद वो फिर से बोला, ओ यार, तेरे खालू की बेटी यहाँ भी आई हुई है ना? शायद सुरैया बीबी नाम है उसका, तूने बताया था। जबरू का चेहरा एकदम संजीदा हो गया। हाँ, क्यों, क्या बात हुई है? ये तो मैनू मालूम नहीं, पर सुरैया बीबी तेरा पूछते पूछते मेरी जगह पर आई थी। मैं तो बहन जी को पहचानता भी नहीं था। जब उसने मुझे बताया कि मुझे जब्बार से मिलना है, तो मैंने कहा कि वो तो मुल्क से बाहर चला गया, मुझे बताओ मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ। तो वो चुप हो गई और चली गई, और मुझे उसने कुछ नहीं बताया। जबरू सोच में पड़ गया। सुरैया अगर उसकी तलाश में कमाले के अड्डे पर गई है तो जरूर वो किसी मुश्किल में गिरफ्तार होगी, वरना वो ऐसी जगह खुद जाने का कभी तस्वुर भी नहीं कर सकती थी। कमाले, मैं सुरैया से मिलूंगा। जरूर मिलो, लेकिन तुम्हें रात के वेले ही वहां जाना चाहिए। पुलिस के मुखबिर उस इलाके में मौजूद होते हैं, उन्हें मालूम है कि वहां तुम्हारे रिश्तेदार रहते हैं। तुम मुझे कुर्ता पजामा ला दो, मैं मुंह सर लपेट कर वहां जाऊंगा। कमाला सोच में पड़ गया, अगर बहन जी यहाँ जाए तो ज्यादा बेहतर नहीं होगा? पर वो घर से कैसे निकलेगी? उसका खाविंद क्या कहेगा? खुदा जाने क्या बात हो गई है। नहीं नहीं, मैं खुद ही उससे मिलने जाऊंगा। तुम ऐसा करो कि उसके घर किसी तरह पैगाम पहुंचा दो कि मैं आज रात 12 बजे उससे मिलने आ रहा हूँ, उसके खाविंद को पता ना चले। मैं तेरे लिए कुर्ता पजामा पहले लेकर आता हूँ, बहन जी को भी पैगाम दे दूंगा। पर जबरू, एक बार फिर सोच ले, कहीं पुलिस के हत्थे ना चढ़ जाए। बहरहाल मैं तेरे साथ चलूंगा। जबरू ने कमाले को मना कर दिया और कहा कि वो अकेला ही जाएगा, लेकिन कमाले ने दिल में तय कर लिया कि वो पीछे रहकर अपने दोस्त की हिफाजत करेगा। वो कहने लगा, अच्छा भाई, तुम अकेले ही चले जाना, मैं तुम्हारे लिए कपड़े लेकर आता हूँ। कमाला चला गया। कोई घंटे बाद आया, उसके हाथ में थैला था। जबरू ने सदरी और धोती उतारकर कुर्ता पजामा पहन लिया और कंधे पर चादर डाल ली। कमाला कोई 9:15 बजे रात वापस चला गया। उसके बाद वो रात के 10:30 बजे आया और उसने बताया कि सुरैया बीबी को इत्तला कर दी गई है। कमाले ने अपनी एक जानने वाली औरत को बुर्का उड़ाकर सुरैया के घर भेजा था। जबरू को तसल्ली हो गई। अब वो रात के 12 बजने का इंतजार करने लगा। दोनों दोस्त बैठकर बातें करने लगे। 12 बजने में 20 मिनट बाकी थे कि वो दोनों क्वार्टर से निकलकर अंधेरी सुनसान गली में से गुजरते हुए माल गोदाम वाली सड़क पर आ गए। बड़ी सड़क पर उन्हें एक हाथ रिक्शा मिल गया। यहाँ से वो जकरिया स्ट्रीट की तरफ रवाना हो गए। जकरिया स्ट्रीट का इलाका खामोश और वीरान था। दूर अमजदिया होटल की तरफ सिगरेट पान की एक दुकान खोली थी। जबरू ने रिक्शा वहीं छोड़ा और कमाले से कहा कि अब वो चला जाए। कमाला कहने लगा, मैं तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जाऊंगा, तुम जाओ अपना काम करो, मैं ऐसी जगह इंतजार करूंगा। जबरू ने कोई एतराज न किया। वो जाने लगा तो कमाला बोला, होशियार रहना, मुझे खतरा है कि कहीं को मुखबिर मौजूद ना हो। अल्लाह मालिक है कमाले, तू क्यों फिक्र करता है? उसने चादर को इस तरह लपेट लिया कि उसका सर और आधा चेहरा उसमें छुप गया। वो इस इलाके की एक एक गली से वाकिफ था। वो सड़क के किनारे किनारे चलता हुआ एक गली में घुस गया। यहाँ से वो दूसरी गली में दाखिल हो गया। आगे वो गली आ गई जिसमें सुरैया का मकान था। उसने कुछ फासले पर खड़े होकर मकान की तरफ देखा जो अंधेरे में डूबा हुआ था। वो एहतियात से मकान की तरफ चलने लगा। दरवाज़ा बंद था। उसने आहिस्ता से उसको अंदर धकेला तो वो खुल गया। सुरैया ने जबरू के लिए दरवाज़ा खुला रखा था। जबरू मकान की ड्योढ़ी में आ गया। उसने दरवाज़ा बंद करके अंदर से कुंडी लगा दी। बाएं तरफ बैठक में उसे किसी के लिबास के सरसराने की आवाज़ आई। जबरू ने बैठक की तरफ देखा तो वहां अंधेरा था। जबरू वहीं रुक गया। फिर उसे सुरैया बैठक में से निकलकर अपनी तरफ आती दिखाई दी। ऊपर आ जा जब्बार, वो आहिस्तेगी से बोली और सीढ़ियां चढ़ने लगी। जबरू उसके पीछे पीछे था। ऊपर एक दालान था जिसके दोनों जानिब एक एक कमरा था। एक कमरे में से किसी के जोर जोर से खराटे लेने की आवाज़ आ रही थी। धीमी रोशनी में जबरू ने सुरैया को देखा तो उसका दिल जैसे बैठ सा गया। वो पहले से बहुत कमज़ोर हो गई थी। चेहरा पीला पड़ गया था और रंग जो कभी गोरा चिट्टा होता था सांवला गया था। सुरैया जबरू को लेकर दूसरे छोटे से कमरे में आ गई जहाँ एक पलंग और 2 कुर्सियाँ थीं। जबरू ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा,
مشتاق جاگ گیا تو وہ کل دوپہر سے پہلے نہیں اٹھے گا. ہر روز شام کو شراب پی کر پلنگ پر گرتا ہے اور پھر اسے کوئی ہوش نہیں رہتا. مشتاق نے زیادہ پینی شروع کر دی ہے کیا؟ سریا کی آنکھوں میں آنسو چھلک پڑے. جبرو کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسے کیسے حوصلہ دے. تم میرے دوست کے پاس کیوں گئی تھی؟ کیا بات تھی؟ میں بہار گیا ہوا تھا. آج واپس آیا تو اس نے بتایا کہ تم میرے بارے میں پوچھ رہی تھی. جبار، اس وقت میں جس مصیبت میں پھنس گئی ہوں، اگر میری جگہ کوئی دوسری عورت ہوتی تو خودکشی کر چکی ہوتی. مگر مجھے مشتاق کا اور اپنے والدین کی عزت کا خیال ہے. میں اندر ہی اندر سسک سسک کے مر جاؤں گی، لیکن کوئی ایسا قدم نہیں اٹھاؤں گی جس کی وجہ سے میرے خاندان پر بدنامی کا داغ لگے. سریا چپ ہو گئی اور اپنے دوپٹے سے آنسو پوچھنے لگی. کمرے میں خاموشی چھا گئی. آخر بات کیا ہے سریا؟ سریا نے جبرو کو جو درد انگیز کہانی سنائی وہ یہ تھی کہ اس کے خاوند مشتاق کو شراب کی لت شروع سے ہی تھی، مگر کلکتے آ کر اس نے زیادہ پینی شروع کر دی تھی. شراب کی وجہ سے وہ کام پر بھی کم جانے لگا. سریا ایک روایتی عورت تھی. اس نے اپنے ماں باپ کو کچھ نہ بتایا. اگر کبھی وہ ان کے پاس جاتی یا وہ اس کے گھر آتے تو سریا انہیں یہ تاثر دیتی کہ وہ اپنے گھر میں بہت خوش ہے. مشتاق کی شراب نوشی میں اضافہ ہوتا گیا. اس نے اپنی بیوی کے زیور بیچنا شروع کر دیے. پھر نوبت اس کے ریشمی کپڑوں تک آ گئی. سریا سب کچھ جھیلتی رہی لیکن کسی کو اپنا دکھ بیان نہ کیا. وہ کیا کہتی؟ اس میں اس کی بدنامی تھی. پھر مشتاق نے اپنے ایک ہندو دوست اجیت عرف جیتو کو اپنے گھر لانا شروع کر دیا. وہ روہتک ہندو بدماش تھا، ساہوکاری بھی کرتا تھا. وہ خود کم شراب پیتا مگر مشتاق کو زیادہ پلاتا تھا. اس کے پاس کافی پیسہ تھا. بہت جلد مشتاق اس کے دام میں پھنس گیا. وہ اس کے ہزاروں روپے کا مقروض ہو گیا. شراب اس کی کمزوری بن گئی تھی. اسے شام کو ہر حالت میں شراب کی پوری بوتل چاہیے تھی. پھر اس نے دن کے وقت بھی پینی شروع کر دی. وہ اپنے ہندو ساہوکار بدماش دوست جیتو کے ساتھ گھر کی بیٹھک میں بیٹھ کر شراب پیتا اور نشے میں آ کر سریا کو بھی بلا لیتا اور اسے مجبور کرتا کہ وہ جیتو کو شراب کا جام بنا کر دے. سریا نے پہلی بار انکار کیا تو مشتاق نے اسے بہت پیٹا. سریا کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ اس نے اپنے ماں باپ کو بتانے کے بجائے اس دکھ کو چھپائے رکھا اور اندر ہی اندر یہ صدمے برداشت کرتی رہی. اجیت نے اب سریا کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شروع کر دی تھی. وہ یہ چھیڑ چھاڑ اس وقت کرتا جب مشتاق نشے میں دھت ہو کر بے ہوش ہو گیا ہوتا. سریا دوسرے کمرے میں جا کر اندر سے کنڈی لگا لیتی تھی. اجیت کسی گہری مار پر تھا. کچھ دن بعد اس نے سریا سے چھڑخانی بند کر دی اور اس کے ساتھ ہمدردی جتانی شروع کر دی. اس نے سریا پر یہ بات واضح کر دی کہ مشتاق نے اس سے جو رقم قرض لے رکھی ہے وہ 20,000 تک جا پہنچی ہے اور اسٹامپ پیپر پر مشتاق کے دستخط موجود ہیں. اس زمانے میں 20,000 کی رقم آج کے 10 لاکھ کے برابر تھی. سریا زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی. جیتو نے اسے بہت ڈرا دیا کہ اگر مشتاق نے اس کا قرضہ واپس نہ کیا تو وہ اسے زندہ نہیں چھوڑے گا، کیونکہ وہ پہلے بھی کئی آدمیوں کا خون کر چکا ہے. سریا کو اب اپنے خاوند کی زندگی کی فکر پڑ گئی تھی. وہ جیتو سے دور دور رہتی. اس نے مشتاق کو ایک بار کہا بھی کہ وہ اپنے دوست کو گھر پر نہ لایا کرے، مگر مشتاق الٹا سریا کو گالیاں دینے لگا. بے وقوف، اگر اجیت میرا دوست نہ ہوتا تو ہم بھوکوں مر جاتے. جانتی ہے اس نے مجھے کتنی رقم قرض دے رکھی ہے اور کبھی تقاضا تک نہیں کیا. خبردار جو ایک لفظ بھی اس کے خلاف زبان سے نکالا تو. سریا نے فیصلہ کر لیا کہ وہ کلکتے سے واپس امرتسر اپنے ماں باپ کے پاس چلی جائے گی. مشتاق کی شراب نوشی بڑھتی چلی جا رہی تھی. اب اجیت کے ساتھ ایک اور ہندو بھی آنے لگا جس کے پاس ہمیشہ کیمرہ ہوتا تھا. مشتاق شراب پیتے ہوئے اس سے اپنی اور اجیت کی تصویریں اتروایا کرتا تھا. جیتو وہاں بے طریق پیسے خرچ کرتا. سریا ان کے لیے کباب اور مرغ بناتی رہتی اور وہ بیٹھک میں بیٹھے شراب پیتے رہتے. ایک روز سریا نے طے کر لیا کہ وہ کل مشتاق کو چھوڑ کر واپس اپنے ماں باپ کے پاس امرتسر چلی جائے گی. اسی رات کا ذکر ہے کہ حسب معمول محفل گرم تھی. اس رات جیتو کا فوٹوگرافر دوست بھی کیمرہ لیے موجود تھا. حسب عادت مشتاق کو زیادہ پلا دی گئی. وہ دھت ہو کر پڑ گیا تو جیتو نے اسے دوسرے کمرے میں پلنگ پر لے جا کر لٹا دیا. اس کے بعد جانے کیا ہوا کہ انہوں نے سریا کو دبوچ کر اس کے منہ میں کپڑا ٹھونس دیا اور زبردستی اس کو کوئی ایسا ٹیکا لگایا کہ وہ بے ہوش ہو گئی. جب اسے ہوش آیا تو وہ کمرے میں تنہا تھی، مگر اس حالت میں کہ اسے اپنے آپ پر یقین نہیں آ رہا تھا. وہ جلدی سے اٹھ کر دوسرے کمرے میں گئی. مشتاق نشے میں بے ہوش پڑا تھا. وہ اس کے پلنگ کی پٹی پر سرک کر دیر تک سسکیاں بھر بھر کر روتی رہی. دوسرے دن اس نے اپنے خاوند سے کوئی بات نہیں کی. وہ اسے کیا بتاتی؟ خاوند کو خود معلوم نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اس روز سریا کو چلے جانا تھا. اس نے یہی سوچا کہ مشتاق جب گھر سے نکل جائے گا تو وہ برقع اڑ کر سیدھی ریلوے اسٹیشن پہنچ جائے گی. مگر مشتاق دیر تک سویا رہا اور ٹرین کا وقت نکل گیا. وہ دوپہر کے بعد اٹھا اور منہ ہاتھ دھو کر سریا کو گالیاں بکتا گھر سے نکل گیا. اس کے جانے کے تھوڑی دیر بعد جیتو آ گیا. سریا نے اسے ڈیوڑی سے ہی کہہ دیا کہ وہ وہاں سے نکل جائے اور پھر کبھی ادھر کا رخ نہ کرے
ورنہ وہ تھانے جا کر فریاد کرے گی۔ اب جیتو نے اسے ایک لفافے میں سے کچھ تصویریں نکال کر دکھائیں، جنہیں دیکھ کر سوریا کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ وہ کس قسم کی تصویریں تھیں۔ شراب جس گھر میں گھس آتی ہے، اس گھر میں بربادی میں کوئی کسر نہیں رہ جاتی۔ سوریا برباد ہو چکی تھی۔ جیتو نے اسے دھمکی دی کہ اگر وہ وہاں سے کہیں گئی یا اس نے پولیس کو اطلاع دینے کی کوشش کی تو اس کی تصویریں اس کے ماں باپ کو امرتسر پہنچا دی جائیں گی۔ سوریا دل پکڑ کر وہیں بیٹھ گئی۔ وہ جیتو بدماش کے قبضے میں آ چکی تھی۔ اس نے اسے بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ سوریا نے روتے ہوئے کہا، مجھے کئی بار تمہارا خیال آیا، لیکن یہ سوچ کر رک جاتی کہ تم کیا سوچو گے کہ سوریا اتنی گر چکی ہے۔ مگر جب اس شیطان کے ظلم میری برداشت سے باہر ہو گئے تو میں نے تمہارا پتہ معلوم کیا اور وہاں پہنچ گئی۔ اس کے بعد کچھ بتانے کی ضرورت نہیں۔ میں بے گناہ ہوں جبار، مجھے برا مت سمجھنا، یہ سب شراب کے کارن ہوا ہے۔ جبرو جیسے بیٹھے بیٹھے پتھر ہو گیا۔ سوریا نے رک رک کر انتہائی شرم و حجاب کے ساتھ اپنی درد بھری آپ بیتی سنائی تھی۔ جبرو کے کانوں میں جیسے پگھلا ہوا سیسا انڈیلا جا رہا تھا، لیکن وہ ظلم کی ایک ایک تفصیل سے واقف ہونا چاہتا تھا تاکہ اس کے سینے پر دشمن نے جو گہرے گھاؤ لگائے تھے ان کا بھرپور انتقام لے سکے۔ سامنے والے کمرے سے مشتاق کے خراٹوں کی ابھی تک ویسی آواز آ رہی تھی۔ یہ آواز اسے ایک بے غیرت بے حس انسان کی آواز لگ رہی تھی۔ شراب بعض انسانوں کو بے غیرت بنا دیتی ہے، یہ جبرو کو آج ہی معلوم ہوا تھا۔ اس نے جوئے خانوں اور بالا خانوں پر بدماشوں کو شراب پیتے اور شراب کے نشے میں خون بھی کرتے دیکھا تھا، لیکن شراب کی وجہ سے کسی انسان کو اپنی غیرت سے محروم ہوتے نہیں دیکھا تھا۔ اس کا خون کھول رہا تھا۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے جیتو نے مشتاق کو نہیں بلکہ اسے عزت سے محروم کر کے سارے بازار رسوا کر دیا ہے۔ وہ جیتو بدماش کو جانتا تھا، وہ کہاں رہتا ہے یہ بھی جانتا تھا، مگر اس سے کبھی جبرو کی زیادہ بول چال نہیں رہی تھی۔ بدماشوں کا بھی اپنا کردار ہوتا ہے، دنیا والے انہیں بدماش کہتے ہیں، مگر اس زمانے میں ان لوگوں کا بھی ایک ضابطہ اخلاق تھا، ایک کردار تھا۔ عزت اور شرافت کے کچھ اصول تھے جن پر یہ لوگ سختی سے کاربند رہا کرتے تھے۔ جیتو نے شرافت اور انسانی عزت کے ساتھ ساتھ بدماشی کے اصولوں کا بھی دامن چاک کر دیا تھا۔ جبرو کی نظریں اوپر نہیں اٹھ رہی تھی۔ وہ اپنے آپ پہ اتنا حوصلہ نہیں پا رہا تھا کہ سوریا سے آنکھیں چار کرے۔ وہ سوریا کی تباہی اور بربادی کا ذمہ دار خود کو سمجھنے لگا تھا۔ وہ اب تمہیں بلیک میل نہیں کرے گا، یہ کہہ کر جبرو اٹھا اور سیڑھیاں اتر کر سنسان اندھیری گلی میں آ گیا۔ اس کی کنپٹیوں سے جیسے آگ نکل رہی تھی۔ سوریا اس کے پیچھے پیچھے ڈیوڑی تک آئی۔ اس نے گلی میں جھانک کر دیکھا، مگر جبرو جا چکا تھا۔ وہ کمالے کو جہاں چھوڑ کر گیا تھا وہ اسی جگہ ایک فٹ پاتھ پر ستون کی اوٹ میں بیٹھا تھا۔ جبرو اس کے قریب گیا تو اسے کمانی دار چاقو کی آواز آئی۔ کمالا چاقو بند کرا تھا۔ جبرو کے اندر ایک طوفان مچا تھا، مگر اوپر سے وہ پرسکون تھا۔ ہماری بہن ٹھیک تو ہے نا جبرو؟ جبرو آہستہ سے بولا، ہاں وہ بالکل ٹھیک ہے، وہ کچھ گھریلو ضروری بات کرنا چاہتی تھی۔ اب تم یہیں رہو، میں کوارٹر چلا جاؤں گا۔ مگر کمالے نے اسے اکیلے نہیں جانے دیا، اپنے ساتھ لے کر جووندی کے کوارٹر میں آیا۔ جبرو نے اپنا سر گھجاتے ہوئے کہا، یار کمالے، اب میں آ گیا ہوں، مجھے ہتھیار کی کسی بھی وقت ضرورت پڑ سکتی ہے۔ تم ایسا کرو، یہ چاقو مجھے دے دو، تم نیا خرید لینا۔ کمالے نے ایک لمحے کے لیے جبرو کی طرف دیکھا، کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے نا؟ او نہیں یار، میں تو اس لیے کہہ رہا تھا کہ تم تو جانتی ہو مفرور قاتل ہوں، کسی بھی وقت دشمن حملہ کر سکتا ہے۔ کمالے نے چاقو صدری کی جیب سے نکال کر جبرو کو دے دیا۔ جبرو، تیری آنکھیں کچھ اور کہہ رہی ہیں، دیکھ اگر کوئی ایسی ویسی بات ہے تو مجھے بتا دے۔ نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، تو جا۔ کمالا بولا، میں صبح تیرے لیے ناشتہ لے کر آؤں گا اور کل دوپہر کو اپنے ایجنٹ دوست سے مل کر تیرے یہاں سے انڈونیشیا جانے کے بارے میں معلوم کروں گا۔ کمالا چلا گیا۔ جبرو کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ وہ چارپائی پر بے چینی سے پہلو بدلتا رہا۔ اس کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی تھی کہ وہ جیتو اور اس کے فوٹو اتارنے والے ہندو سے سوریا کی تصویریں اور فلم کیسے حاصل کرے۔ اگر وہ جیتو کو موت کے گھاٹ اتار بھی دیتا ہے تو تصویریں تو جب تک اس کے ہاتھ نہیں آئیں گی اور وہ کسی بھی وقت سوریا کی باقی ماندہ زندگی کو بربادی کے گڑھے میں دھکیل سکیں گی۔ وہ سگریٹ پر سگریٹ پھونکتا رہا۔ آخر ایک ترکیب اس کے دماغ میں آ گئی۔ اس وقت وہ پھٹ رہی تھی۔ جبرو سو گیا۔ اس کی آنکھ اس وقت کھلی جب کمالا ناشتہ لے کر آ گیا تھا اور اس کی چارپائی کے پاس اسٹول پر بیٹھا رومال میں بندھا ٹفن کھول رہا تھا۔ جبرو نے سکون سے ناشتہ کیا اور اس کے بعد اس نے کمالے کو سوریا کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ کمالے کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ جبرو نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، پیارے، جو تم کرنا چاہتے ہو وہ میں صبح کر چکا ہوتا۔ اگر مجھے یقین ہوتا کہ جیتو کے قتل کرنے سے تصویریں اور ان کی اصل فلم مجھے مل جائے گی۔
जबरू, उस सुअर ने मेरी बहन की जिंदगी बर्बाद की है, मैं उसे कैसे जिंदा छोड़ सकता हूँ। जबरू ने अब कमाले को वो तरकीब बताई जो उसके जहन में थी और जिस पर अमल करने से उन्हें सुरैया की तस्वीरें और फिल्म मिल सकती थी। वहीं बैठे बैठे दोनों दोस्तों ने एक तरकीब बनाई और जोविंदी से कहा कि वो एक जरूरी काम के लिए बाहर जा रहे हैं। कमाला जाकर टैक्सी ले आया। जबरू ने चादर में मुंह सर लपेटा और उसके साथ बैठकर एक तरफ को रवाना हो गया। वो शहर से दूर हरनाम सिंह के ताड़ी के जंगल की तरफ जा रहे थे, लेकिन हरनाम सिंह आजकल वहां नहीं था। हरनाम सिंह के नौकर कमाले और जबरू को अच्छी तरह जानते थे कि वो उनके मालिक के दोस्त हैं। जबरू और कमाली की जिंदगी और कारनामों के बारे में उन अनपढ़ देहाती मजदूरों को कुछ खबर नहीं थी। जबरू को वहां छोड़कर कमाला उसी टैक्सी में शहर की तरफ चल दिया। जबरू ने सारा दिन ताड़ी के जंगल में बेचैनी से गुजारा। हरनाम सिंह को 2 दिन बाद वापस आना था। वो दिन भर जंगल में इधर उधर फिरता रहा। रात को बरामदे में आकर बैठ गया और तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक कमाले को आज रात किसी वक्त वहां पहुंचना था। झोपड़ी के बाहर लालटेन जल रही थी। मजदूर अपने अपने गांव जा चुके थे। जो मजदूर वहीं रहते थे वो अपनी झोपड़ी में सो रहे थे। जबरू के कान फिजा की खामोशी पर लगे थे। तब उठकर बरामदे में टहलने लगा। खाना उसने शाम को ही खा लिया था। अभी आधी रात नहीं हुई थी कि जबरू के कान खड़े हो गए। उसे दूर से मोटर गाड़ी के इंजन की आवाज सुनाई दी जो आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रही थी। थोड़ी देर बाद गाड़ी की बत्तियों की रोशनी दरख्तों के बीच वाले कच्चे रास्ते पर पड़ी। कमाला आ गया था। जबरू ने सिगरेट फेंका और बरामदे से उतरकर झोपड़ी के सामने आ गया। ये एक टैक्सी थी जिसे कमाला खुद चला रहा था। बहुत जल्द जबरू को गाड़ी में बैठे हुए दूसरे लोग भी नजर आ गए। उनमें जबरू का दुश्मन नंबर 1 जीतू बदमाश भी था, जिसके मुंह पर कपड़ा बंधा था। गाड़ी एक तरफ रोककर कमाला बाहर निकला और जबरू से बोला, तेरा बंदा ले आया हूं। फिर उसने गाड़ी में बैठे अपने 2 साथियों को इशारा किया। ये दोनों साथी काले पहलवान की मंडली के थे और जबरू उन्हें जानता था। उन्होंने जीतू को गाड़ी की पिछली सीट पर से बाहर खींच लिया। जीतू के हाथ पांव रस्सी से बंधे हुए थे। मुंह पर कपड़ा कसकर बांधा गया था। इसे कोठरी के अंदर ले चलो, जबरू ने कहा। कोठरी में जब कमाला, जबरू और जीतू ही रह गए तो जीतू की रस्सियां और मुंह पर से कपड़ा खोलकर कुर्सी पर जकड़ दिया गया। उसे जब कमाले ने उसके घर से अपने आदमियों की मदद से अगवा किया था तो वो मामले की तह तक पहुंच गया था। वो जानता था कि कमाला जबरू का दोस्त है और मुश्ताक की बीवी जबरू की करीबी अजीज है। अब उसने जबरू को अपने सामने देखा तो समझ गया कि उसकी मौत करीब है। उसे इल्म था कि जबरू पंजाब में 4 कत्ल करने के बाद से मफरूर है। जबरू ने जीतू की आंखों में आंखें डालकर घूरते हुए कहा, जीतू, तुमने मुश्ताक रफूगर के साथ जो ज्यादती की वो तुम अच्छी तरह जानते हो। मैं तुम्हारी बीवी को भी तुम्हारे साथ अगवा करके यहाँ ला सकता था, पर मैं मर्द हूं, तुम्हारी तरह घटिया और जलील नहीं। कमाल ने जेब से सिगरेट का पैकेट निकालते हुए कहा, जबरू, इस कुत्ते से मतलब की बात कर। मेरी गाड़ी खड़ी है और आदमी भी मौजूद है। जीतू को अपनी मौत सामने दिखाई दे रही थी। वो घटिया और बुजदिल बदमाश था। मौत से डरता था। वो जबरू और कमाले की खूनी वारदातों से भी बखूबी वाकिफ था। उसे इस हकीकत का इल्म था कि जबरू और कमाले के लिए उसे कत्ल करना कोई मुश्किल नहीं है, खास तौर पर इन हालात में जबकि वो जबरू की खालाजात को बेइज्जत कर चुका था और अब उसे ब्लैकमेल करा था। उसने आरसी से कहा, जबरू दादा, तू जो कहेगा ना मैं वैसे ही करूंगा। तू बोल दादा, क्या चाहिए तुझे? जबरू ने कमाले को इशारा किया। कमाले ने अपनी सदरी में से एक पॉकेट बुक और पेंसिल निकालकर जीतू के आगे रख दी। उसके दोनों बाजू आजाद थे। जबरू ने कहा, यहाँ पर्चे पर अपनी बीवी को लिखो कि तुमने मुश्ताक रफूगर की बीवी की जो तस्वीरें और नेगेटिव जहाँ रखे वहां से निकालकर हमारे आदमी के हवाले कर दे। जीतू जानता था कि जबरू उससे यही चीजें तलब करेगा। वो खुशामदाना लहजे में बोला, दादा, मैं अभी लिख के देता हूँ। ये सारी तस्वीरें तुम्हारी हैं। मुझसे बड़ी भूल हो गई थी। मैंने सब कुछ एक बक्से में ताला लगा कर रखा है। अभी मंगवा देता हूँ। कमाले ने आगे बढ़कर इतनी जोर से जीतू के मुंह पर तमाचा मारा कि उसका सर घूम गया और होठों से खून की लकीर बह निकली। जीतू बौखला सा गया। दादा, मैं भगवान की सौगंध खाता हूँ, सारी तस्वीरें मंगवा दूंगा, सब कुछ तुम्हारे हवाले कर दूंगा। मुझे कुछ ना कहना दादा। जबरू की आंखों में खून उतरा हुआ था। वो बहुत जब्त किए खड़ा था। उसने पॉकेट बुक के पर्चे की तरफ इशारा किया। इस पर अपनी पत्नी के नाम पर्चा लिख। जीतू ने उसी वक्त जल्दी जल्दी अपनी बीवी को लिखा कि उसकी अलमारी में जो छोटा टीन का बॉक्स है वो उसी तरह से उस आदमी के हवाले कर दे जो ये पर्चा लेकर आ रहा है। उसने अपनी बीवी को बार बार ताकीद की कि बक्स हवाले करने में देर मत करना, यही मेरी जिंदगी और मौत का सवाल है। उसने पॉकेट बुक जबरू की तरफ बढ़ाई। दादा, तो खुद पढ़ ले, मैंने कुछ और नहीं लिखा। जबरू ने पर्चे पर लिखी हुई उर्दू की तहरीर पढ़ी, फिर पॉकेट बुक कमाले के हवाले कर दी।
कमाले, अपने आदमी को अभी शहर रवाना कर दे, बल्कि तू भी उसके साथ चला जा। कोई गड़बड़ हो तो तुझे मालूम है कि क्या करना है। जीतू ने उल्टे हाथ से अपने होठों पर बहता खून साफ करते हुए कहा, नहीं नहीं दादा, कोई गड़बड़ी नहीं होगी। मेरी पत्नी बड़ी शरीफ है, वो फौरन बख्श दे देगी। जबरू ने जीतू को गर्दन से पकड़कर झंझोड़ डाला। तेरी पत्नी शरीफ है और दूसरों की पत्नियां बदमाश है, गधे के बच्चे। कमाले ने जबरू को पीछे खींच लिया। इस जलील के गंदे खून से अपने हाथ ना रंगना जबरू, ये मेरा भी दुश्मन है। मैं अभी तेरी अमानत लेकर आता हूँ। कमाले ने अपने आदमियों को साथ लिया और टैक्सी में बैठकर शहर की तरफ रवाना हो गया, जो वहां से 20-25 मील के फासले पर था। उसके जाने के बाद जबरू ने जीतू के दोनों बाजू कुर्सी पर उसी तरह से जकड़ दी और कोठरी का दरवाजा बंद करके बाहर बरामदे में आकर बैठ गया। उसके सीने में खिजान सा बप्पा था। उसकी आंखों के सामने सुरैया की तस्वीर आ गई। वो सिसकियां भर भर कर रो रही थी। जबरू का खून खौलने लगा। वो उठा और बरामदे से उठकर दरख्तों के नीचे बेचैनी से टहलने लगा। शायद 2-2.5 घंटे हो गए थे कमाले को गए हुए कि उसे एक बार फिर मोटर की आवाज़ सुनाई दी। जबरू उस तरफ चलने लगा जिधर से कार की रोशनी दिखाई देने लगी थी। उसने रास्ते में ही गाड़ी को रुकवा लिया। कमाला टैक्सी खुद चला रहा था। उसके दोनों साथी उसके साथ थे। जबरू ने बेताबी से पूछा कि क्या वो बक्सा ले आया है। कमारे ने अपने कदमों में रखा हुआ छोटा सा काले रंग का टीन का बक्सा उठाकर खिड़की में से जबरू के हवाले कर दिया। इसमें सब कुछ मौजूद है। जबरू बॉक्स को बरामदे में ले आया। यहाँ उसने उसे खोला और लालटेन की रोशनी में तस्वीरें लिफाफे से निकालकर देखने लगा। ये सुरैया की तस्वीरें थी। जबरू को उस कदर शर्म आई कि उसने तस्वीरों को लिफाफे में बंद कर दिया। उसी बक्स में एक दूसरा लिफाफा भी था जिसमें उन तस्वीरों के नेगेटिव्स थे। कमाला जानबूझकर 2 कदम के फासले पर खड़ा था। उसने कहा, जबरू, मैंने तस्वीरों को सरसरी नज़र से देखा था, तू अपनी तसल्ली कर ले। जबरू कुछ न बोला और सारी तस्वीरों और नेगेटिव्स को आग लगा दी। जब तक तस्वीरें वगैरह जलकर राख न हो गई, वो शोलों की तरफ घूरता रहा। फिर कमाले को लेकर कोठरी के अंदर आ गया। जीतू परेशानी के आलम में बैठा था। जबरू को देखते ही बोला, तुम्हें तुम्हारी चीज़ें मिल गई है ना दादा? अब मुझे माफ़ कर दो, मुझे छोड़ दो। तुम चिंता ना करो, मैं किसी से तुम्हारा जिक्र नहीं करूंगा। मैं भगवान की सौगंध खाता हूँ। कमाले ने उसका जुमला काटा। पहले उस हिंदू फोटोग्राफर का नाम बता जिसने ये तस्वीरें उतारी थी। जीतू ने फौरन अपने साथी का नाम और पता बता दिया। उसका नाम प्रशांत भल्ला था और कमाला उसे जानता था। उसे ये नहीं मालूम था कि वो ये जलील कारोबार भी करता है। कमाला ने जबरू की तरफ देखा। जबरू, भल्ला मुझसे बच नहीं सकता। अब ये बता, इस जलील के साथ क्या करना है? तू जरा बाहर चला जा। जबरू ने गहरी आवाज में कहा। जीतू का बदन काम किया। वो समझ गया कि जबरू कमाले को बाहर क्यों भेज रहा है। उसने गिड़गिड़ाते हुए कहा, मुझे ना मारना जबरू, मैं तेरा दास बनकर रहूंगा। जबरू दादा, मुझे ना मारना। कमाला बाहर निकल गया। जबरू ने जेब से चाकू निकाल लिया। कमाला बाहर बरामदे में बांस के सुतून से लगकर खड़ा था। उसे कोठरी में कमानीदार चाकू के खुलने की आवाज आई। फिर जीतू की एक सहमी हुई चीख बुलंद हुई और गहरी खामोशी छा गई। इसके साथ ही ऐसी आवाज आई जैसे कुर्सी नीचे गिर पड़ी हो। फिर इंसानी हलक से निकलती गड़गड़ाहट की आवाजें आने लगी। कोठरी का दरवाजा खुला और जबरू खून आलू चाकू को घास से पोंछता बाहर निकल आया। उसने कमाले से कहा, तूने जिस आदमी को वहां भेजा था, उसे जीतू की बीवी ने देखा तो नहीं था? कमाले ने सिगरेट फेंकते हुए कहा, मैंने एक औरत को बुर्का उड़ाकर भेजा था और ताकीद की थी कि बुर्का ना उठाए, पर तू क्यों पूछ रहा है? अब मैं जानू और मेरा काम। तूने जीतू को खत्म कर दिया ना? हाँ। अपने आदमियों को बुलाओ, उस मनहूस की लाश जंगल में दबा देना। कमाले के आदमी जीतू की लाश उठाकर जंगल में ले गए, जहां उन्होंने उसे गड्ढा खोदकर दफन कर दिया। तुम्हारा चेहरा तो किसी ने नहीं देखा वहां पे। जबरू ने फिर पूछा, ओ जबरू, तू इन बातों में अपना सर ना खपा। मैं पीछे सब संभाल लूंगा। अभी मुझे प्रसाद भल्ले को भी ठिकाने लगाना है। तू बता कि अब कहाँ जाना है? समंदरी जहाज तो जंग के खतरे की वजह से कहीं आते जाते नहीं है। मैंने सुरैया का बदला ले लिया कमाले, अब वो आज़ाद है। जीतू अब उसकी इज्जत से नहीं खेल सकेगा। बाकी मेरा क्या है? मैं किसी न किसी तरफ निकल ही जाऊंगा। अब तो मेरी बाकी की जिंदगी पुलिस और फौज से जंग करते गुजरेगी। मैं कामयाब हो गया तो जिंदा रहूंगा, दुश्मन कामयाब हो गया तो फांसी के तख्ते पर चढ़ जाऊंगा। कमाले ने जबरू का हाथ थाम लिया। जबरू, तू अकेला नहीं होगा। याद रख, मैं भी तेरे साथ होऊंगा। तू मेरा यार है। मैं मुसीबत में तुझे तना नहीं छोड़ सकता। जबरू के चेहरे पर उदास मुस्कुराहट उभरी। मेरे लिए तुम अपने आप को मुसीबत में न डालना। मेरी तकदीर में तो अब जिंदगी और मौत का मुकाबला लिख दिया गया है। तू अपने आप को बचा। पुलिस तेरे पास जरूर आएगी। तूने प्रसाद का खून कर दिया तो तुझ पर जीतू के कत्ल का भी शुबा किया जाएगा।
ओ जबरू, ये बातें बंद कर दे। तू मुझे नसीहत मत कर। मुझे जो कर दे मैं वही करूँगा। अब तू बता, कहाँ जाना चाहता है? सोचता हूँ कि फ्रंटियर के आज़ाद इलाके की तरफ निकल जाऊँ। वहाँ अंग्रेज़ों का राज नहीं है। किसी न किसी तरह ज़िंदगी गुजार लूँगा। मैं इतना आगे निकल गया हूँ कि अब वापस शरीफ लोगों के दरमियान नहीं आ सकता। ना मेरी बहन रही, ना माँ बाप रहे। खुदा के सिवा मेरा है कौन जिसके लिए अब मैं शौक से जिंदा रहूं? फिक्र क्यों करता है जबरू? मैं तेरा भाई नहीं हूं क्या? अभी तू इसी जगह रात गुजार। मैं कल तेरे पास आऊंगा, फिर सोच लेंगे। मगर यहाँ सुबह मजदूर लोग आ जाएंगे। तेरा उनके सामने होना ठीक नहीं। तू मेरे साथ जोविंदी के डेरे पे क्यों नहीं चला जाता? वहां तू महफूज रहेगा। जबरू भी वहां ठहरना नहीं चाहता था। वो भी कमाले के साथ ही टैक्सी में बैठ गया। रात काफी हो चुकी थी। कमाले ने जोविंदी के क्वार्टर वाली गली से दूर ही टैक्सी खड़ी कर दी। पहले वो खुद जोविंदी के घर गया। वो सो रही थी। कमाले की आवाज़ सुनकर उसने दरवाज़ा खोल दिया। मेरे साथ जबरू भी है, मैं उसे ला रहा हूँ। तुम मुझे अपने साथ ना ज़रूर किसी मुसीबत में फंसाओगे, जोविंदी ने कहा। लेकिन कमाला कुछ भी कहे बगैर जबरू को लेकर क्वार्टर में आ गया। कमाला चला गया। जबरू कोठरी में मेज़ पर रखा हुआ पंखा चलाकर चारपाई पर लेटा और आइंदा ज़िंदगी पर गौर करने लगा। अब उसको अपनी ज़िंदगी कैसे शेर की तरह लग रही थी, जो कई आदमियों को हड़प कर चुका हो और जिसके पीछे मुसल्लह शिकारी लगे हों। अब उसका और पुलिस का मुकाबला था। वो जहाँ तक भाग सकता था उसे भागना था, और सिविल पुलिस और फौजी पुलिस को उसे जहाँ मौका मिले मार गिराना था। उसे एक ही रास्ता नजर आ रहा था कि जिस तरह से भी हो वो सूबा सरहद के आज़ाद इलाके की तरफ निकल जाए और फिर वहाँ से अफगानिस्तान या ईरान की तरफ चला जाए। दूसरे दिन वो सवेरे देर तक सोया रहा। जागा तो दिन के 10 बज रहे थे। उसने नाश्ता किया और कोठरी में बैठकर कमाले का इंतजार करने लगा। दोपहर के बाद कमाले का एक आदमी भोला वहां पहुंचा। उसने आते ही पूछा, जबरू दादा कहाँ है? जोविंदी ने एक तजुर्बेकार और अक्लमंद औरत होने का सबूत देते हुए कहा, कौन जबरू वे? इतने कोई जबरू नहीं, चल भाग जाए यहाँ से। भोला घबराहट में था। जोविंदी, मैं भोला हूँ। कमाला खून करके पकड़ा गया। मुझे जबरू से जरूरी मिलना है। जबरू दरवाजा खोलकर बाहर आ गया। क्या हुआ भोले? इधर आ जाओ। भोला पंजाब का ही एक चौड़ा चकला नौजवान था और काले पहलवान के अड्डे पर ही रहता था। वो कमाले का गहरा दोस्त था। उसने जबरू को बताया कि कमाले ने फोटोग्राफर प्रसाद भल्ले की दुकान पर ही उसका खून कर दिया है और पकड़ा गया है। पुलिस उसे थाने ले गई है। उसने थाने की तरफ जाते हुए भोले को इशारे से कहा था कि जबरू को जाकर कह दे कि वो भाग जाए। जबरू पहले ही वहां से भागने वाला था। वो जानता था कि कमाला ये कत्ल जरूर करेगा। उसे अफसोस भी हुआ और खुशी भी हुई कि उसका दुश्मन प्रसाद भल्ला अपनी बदकिरदारी के अंजाम को पहुंच गया था। उसने भोले से कहा, कमाले से मिलो तो उसे कह देना मैं आज़ाद इलाके की तरफ जा रहा हूँ। जबरू दादा, तुम्हें हुलिया बदल कर जाना चाहिए। पुलिस तुम्हारी भी तलाश में है। जबरू ने मुस्कुराते हुए आसमान की तरफ इशारा किया। भोले, मेरे हाथों कभी किसी बेगुनाह का खून नहीं हुआ। मेरा मालिक अल्लाह है। कमाले को मेरी तरफ से कहना कि मैं तेरी यारी कभी नहीं भूलूंगा। जहां भी होऊंगा तुम मुझे याद रहोगे। अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे। अब तुम यहाँ से निकल जाओ। तुम्हें किसी ने यहाँ आते तो नहीं देखा? कुछ कह नहीं सकता दादा, मैं जाता हूँ। तुम्हें मेरी जरूरत तो नहीं है। जबरू ने भोले के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, जीते रहो और जाओ। भोला तेजी से बाहर निकल गया। जोविंदी सहन में परेशान खड़ी थी। जबरू बाहर निकला तो वो बोली, तुम लोग मुझे यहाँ चैन से नहीं बैठने दोगे। मैं सोचती हूँ वापस हरनामे के पास चली जाऊं। जोविंदी, तुम्हारे पास कोई पतली चादर है तो मुझे दे दो। जोविंदी शायद जबरू से पीछा छुड़ाने के लिए बेचैन थी। जल्दी से अंदर गई और अपनी चादर लाकर दे दी। जबरू ने उसे बीच से फाड़कर उसके 2 टुकड़े किए। एक टुकड़ा फेंक दिया, दूसरा टुकड़ा सर के गिर्द पगड़ी की तरह बांधकर उसका एक सिरा अपनी गर्दन के गिर्द लपेट लिया। यूं उसका मुंह नीचे से होठों तक छुप गया था। जबरू ने जोविंदी से कोई बात किए बगैर क्वार्टर का दरवाजा खोला और बाहर निकल गया। उसके सामने एक रोशन और हल्के खुदा से भरी हुई दुनिया थी, जहां जबरू के लिए कदम कदम पर मौत का जाल बिछा हुआ था। उसे इस जाल से बचकर दूर दराज, बेआबाद, गुमनाम पहाड़ों की तरफ निकल जाना था, जहां कभी कोई उसकी गर्द तक भी ना पहुंच सके। आज़ाद इलाके तक का सफर एक तवील सफर था। जबरू यह सफर पैदल तय नहीं कर सकता था। उसे हर हालत में ट्रेन में सवार होकर जाना था और दिल्ली से होते हुए अमृतसर से भी गुजरना था। अमृतसर, जहां 4 बदमाशों का खून उसने किया था और जिसकी पुलिस का हर सिपाही जबरू की शक्ल से वाकिफ था। जबरू ने एक बहुत बड़े खतरे में अपने आप को धकेल दिया था। इसके सिवा कोई चारा भी नहीं था। वो ट्रेन से पहले दिल्ली आया और फिर लाहौर जाने वाली गाड़ी में बैठ गया। खुदा का शुक्र था कि रास्ते में उसे किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा। लाहौर आया तो जबरू ने एक निगाह खिड़की में से प्लेटफॉर्म पर डाली।
اس کا خون سرد ہو گیا۔ اسے پلیٹ فارم پر سپاہی اور ملٹری پولیس کے آدمی دکھائی دیے۔ وہ کافی تعداد میں تھے۔ جبرو کے اندر گویا بجلی جیسی توانائی آ گئی۔ ڈبے میں رش اسی طرح تھا۔ وہ ڈبے کے دوسرے دروازے میں آ کر بیٹھ گیا۔ جو ہی ٹرین پلیٹ فارم پر رکی وہ نیچے اتر گیا۔ اس نے چادر سے سر ڈھانپ لیا اور لوہے کے جنگلے کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ جبرو کی خوش قسمتی تھی کہ دوسری طرف بھی ایک ٹرین کھڑی تھی۔ وہ جنگلے میں سے ایک جگہ سے گزر کر دوسرے پلیٹ فارم پر کھڑی گاڑی میں چڑھ گیا اور پھر دوسرے پلیٹ فارم پر آ گیا۔ یہ گاڑی پٹھان کوٹ جا رہی تھی اور یہاں بھی مسافروں کا کافی رش تھا۔ جبرو نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب واپس وہ ٹرین میں سوار نہیں ہوگا۔ وہ پلیٹ فارم کے نیچے ریلوے لائن پر اترا اور فیض باغ کی طرف چل پڑا۔ ریلوے لائن پار کر کے وہ ایک جگہ سے نیچے اتر کر سڑک پر آ گیا۔ یہ سڑک ایک طرف موریا پل اور دوسری طرف شام نگر جاتی تھی۔ ابھی پاکستان نہیں بنا تھا اور اس علاقے میں ہندو سکھ بھی رہتے تھے۔ جبرو لوکو شاپ کے گندے نالے کو عبور کر کے فیض باغ کی گنجان آبادی میں داخل ہو گیا۔ یہاں سے نکلا تو آگے تاج پورہ اور اس کے پیچھے بادامی باغ کا علاقہ تھا۔ وہ چلتا چلا گیا۔ اس وقت سپہر کے 5 سوا 5 کا وقت تھا۔ اگست ستمبر کا مہینہ تھا۔ دن کی روشنی کافی ماند پڑ گئی تھی۔ جبرو کا ارادہ اب آگے پیدل ہی سفر کرنے کا تھا، کیونکہ لاری میں سفر کرنا بھی خطرناک ہو سکتا تھا۔ اس کے دل میں یہ اسکیم بھی تھی کہ رات کو بھاٹی روڈ پر کسی جگہ سے کوئی لاری پکڑ کر راولپنڈی کی طرف چلا جائے گا۔ جبرو دریا راوی کے پل پر سے بھی گزر گیا۔ دریا کے پار سڑک پر ایک جگہ اسے کچھ پولیس والے نظر آئے تو وہ ریلوے لائن کی طرف ہو گیا اور پٹری سے نیچے اتر کر کھیتوں میں چل پڑا۔ جب رات کا اندھیرا چاروں طرف چھا گیا تو جبرو نے ایک گاؤں کے باہر ایک تندور دیکھا جہاں 2 دیہاتی بیٹھے روٹی کھا رہے تھے۔ جبرو کو بڑی بھوک لگ رہی تھی۔ وہ تندور پر جا کر ایک طرف بیٹھ گیا، دال روٹی لی اور کھانے لگا۔ روٹی کھانے کے بعد اس نے تندور والے کو پیسے دیے اور پنڈی کی طرف منہ کر کے ایک کچے راستے پر چلنے لگا۔ یہ کچی سڑک آگے جا کر جی ٹی روڈ سے مل گئی۔ یہاں جبرو کو پنڈی جانے والی لاری مل سکتی تھی۔ کوئی آدھے گھنٹے بعد جبرو کو ایک لاری مل گئی جو پنڈی جا رہی تھی۔ اس میں 2-4 ہندو سکھ مسافر بھی سوار تھے۔ جبرو نے چادر کو پگڑی کی طرح اپنے سر پر باندھ لیا تھا اور وہ کوئی ہندو پٹواری لگتا تھا۔ وہ لاری میں سوار ہو کر کھڑکی کے ساتھ سر ٹکا کر بیٹھ گیا۔ اس نے مسافروں کی باتوں سے بچنے کے لیے اپنی آنکھیں بند کر لی اور یوں ظاہر کیا جیسے وہ سو رہا ہے۔ لاری اندھیرے میں چلتی رہی۔ گجرانوالہ اور وزیر آباد بھی خیریت سے گزر گیا۔ آگے جہلم تھا۔ جہلم کے اڈے پر لاری رکی تو ایک سپاہی نے دوسری طرف سے کھڑکی کے قریب آ کر پوچھا، کیوں بھائی، اس لاری میں کو ہمارا بندہ تو نہیں ہے؟ جبرو نے چہرہ دوسری طرف کر لیا۔ لاری کا ڈرائیور سکھ تھا۔ وہ ہنس کر بولا، اوبرا جی، آپ کا بندہ میری لاری میں کبھی نہیں بیٹھے گا۔ ہاں۔ سپاہی بولا، اوے آگے نہر پر پل پر سب گاڑیاں چیک ہو رہی ہیں، وہاں کیا کہے گا ایس پی کو؟ سپاہی کہہ کر پیچھے ہٹ گیا اور چائے کی دکان کی طرف چلا گیا۔ جبرو کے لیے خطرے کی گھنٹی بج چکی تھی۔ نہر کے پل پر ایس پی اپنی گارڈ کے ساتھ موجود تھا۔ ہو سکتا ہے علاقے میں کوئی نئی تازہ واردات ہوئی ہو، چنانچہ جبرو بھی پکڑا جا سکتا تھا۔ لاری چلی تو جبرو باہر دیکھنے لگا۔ رات کا 1:30 بج رہا ہوگا۔ آبادیاں اس زمانے میں بہت کم تھیں۔ سڑک پر شہر سے نکلتے ہی ویرانی چھا جاتی تھی۔ نہر کا پل ابھی دور ہی تھا کہ جبرو نے سکھ ڈرائیور کو آواز دی، او سردار جی، میں نے یہاں اترنا ہے، لاری روک دو۔ اوے اتھے کتنے اترو گے؟ سکھ ڈرائیور نے گاڑی روکتے ہوئے پوچھا۔ جبرو نے کوئی جواب نہ دیا اور گاڑی روکتے ہی نیچے اتر گیا۔ لاری آگے چل پڑی۔ جبرو کھیتوں میں چلنے لگا۔ اس کا رخ آگے کی طرف تھا، مگر ذرا ترچھا ہو کر وہ آگے جا رہا تھا۔ کھیتوں میں اندھیرا اور خاموشی تھی۔ کافی دور تک چلنے کے بعد نہر آ گئی۔ اس نے ایک پل پر سے نہر پار کی اور دوسری طرف نکل گیا۔ وہ ساری رات چلتا رہا۔ وہ پھٹ رہی تھی کہ جہلم کے علاقے کی خشک پہاڑیاں، ٹیلے اور ٹیکریاں شروع ہو گئیں۔ وہ اندازے سے آگے بڑھتا رہا۔ وہ بہت تھک گیا تھا اور اس کی چپل بھی اب اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اچانک اس کا پاؤں جیسے کسی ربر کی نالی پر پڑا۔ اس سے پہلے کہ جبرو اپنا پاؤں اٹھاتا، اس کے پاؤں کے نیچے سے ربر کی نالی تیزی سے کھسک گئی۔ ساتھ ہی کسی شے نے اس کی پنڈلی پر اپنا منہ دے مارا اور جبرو کو سوئی کی چبھن محسوس ہوئی۔ وہ جھکا تو اس نے اندھیرے میں ایک سانپ کو جھاڑیوں کی طرف تیزی سے رینگتے دیکھا۔ اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ اسے سانپ نے ڈس لیا تھا۔ جبرو نے گھبرانے کی بجائے جلدی سے اپنی پگڑی اتار کر پھاڑی اور اپنی پنڈلی پر اوپر اور نیچے 2 پٹیاں کس کے باندھ لی۔ اپنی پنڈلی پر سے پاجامہ اوپر اٹھا کر اس نے جس جگہ درد محسوس ہو رہا تھا وہاں انگلی رکھی۔ اس کے ہاتھ کو خون لگا۔ جبرو کی جیب میں 2 روپے تھے، چاندی کے روپوں کے کنگرے تھے۔ جبرو نے 1 روپیہ نکالا اور اس کے کنگروں کو سانپ کے ڈسے ہوئے زخم پر پوری طاقت سے رگڑنا شروع کر دیا۔ وہاں سے کھال پھٹ گئی اور زخم میں سے خون بہنے لگا۔ جبرو دبا دبا کر وہاں سے خون اور زہر نکالنے لگا۔ اب اس پر غنودگی سی طاری ہونے لگی۔
اس نے سپیروں سے سن رکھا تھا کہ اگر سانپ کے کانٹے کی جگہ زخم کر کے اس کا زہر نکال دیا جائے تو انسان کی جان بچ سکتی ہے، نیز آدمی کو سونے نہیں دینا چاہیے۔ جبرو بار بار اپنے سر کو جھٹکے لگانے لگا۔ اسے اپنے پیچھے آواز سنائی دی، وہ کسی گدھے کے کھروں کی آواز تھی۔ جبرو نے بلند آواز میں کہا، میری مدد کرو، مجھے سانپ نے کاٹ لیا ہے۔ گدھا قریب آ کر رک گیا۔ اس پر ایک داڑھی والا آدمی بیٹھا تھا۔ وہ جلدی سے اتر کر جبرو کے پاس آیا۔ کہاں کاٹا سانپ نے؟ جب اس نے دیکھا کہ جبرو نے وہاں کس کر پٹیاں باندھی ہیں تو وہ بولا، او پتر، گھبرانی، میرے ساتھ گاؤں چل۔ جبرو کو نیند آ رہی تھی، اس کا سر ڈھلک جاتا تھا۔ نہ، سونا نہیں پتر، گاؤں تک کسی طرح جاگتا رہے، اللہ فضل کرے گا۔ تو کیا مسلمان ہے؟ ہاں، جبرو نے غنودگی میں کہا۔ بوڑھے نے جبرو کو بڑی مشکل سے گدھے پر لادا اور گاؤں کی طرف کھائی اترنے لگا۔ اس کے بعد جبرو کو کوئی ہوش نہ رہا۔ جب اسے ہوش آیا تو وہی بوڑھا دیہاتی اس کی چارپائی کے پاس بیٹھا اس کے منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارا تھا۔ جبرو کی آنکھیں اپنے آپ بند ہوئی جا رہی تھیں۔ بوڑھے دیہاتی نے پیالہ آگے کرتے ہوئے اس کو کہا، اس کو پی جا پتر، چل شابش۔ پیالے میں نیم گرم پانی تھا جو بہت کڑوا تھا۔ جبرو 2-3 گھونٹ میں ہی سارا پانی پی گیا اور کھانسنے لگا۔ وہ چارپائی پر کچے مکان کے صحن میں کھڑلی کے پاس ہی لیٹا ہوا تھا۔ اس نے دیکھا کہ اس کی پنڈلی پر بندھی ہوئی پٹی بھیگی ہوئی تھی اور زخم کی جگہ سخت درد کر رہی تھی۔ تو خوش قسمت ہے پتر، سانپ زیادہ زہریلا نہیں تھا، میں نے زخم میں سے سارا زہر نکال کر مرہم لگا دیا۔ پر تو جا کہاں رہا تھا؟ تیرا نام کیا پتر؟ دوائی پینے کے بعد جبرو کو ایسا لگا کہ اس کی غنودگی کم ہو گئی ہے۔ اس نے ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لیا۔ یہ ایک کوٹری والا کچا کوٹھا تھا۔ صحن کی کچی دیوار زیادہ اونچی نہیں تھی۔ سورج نکل آیا تھا۔ وہ دھریک کے درخت کے نیچے اس کی ٹھنڈی چھاؤں میں لیٹا تھا۔ اس کے پاس جو دیہاتی بیٹھا تھا اس کی عمر 70 کے قریب ہوگی۔ سفید چھوٹی چھوٹی داڑھی تھی، بدن پر میلی کچیلی صدری اور ویسی ہی پرانی سی دھوتی بندھی تھی۔ سر کے بال بھی سفید ہو رہے تھے۔ چہرہ خشک اور سوکھا سوکھا سا تھا۔ یہ بوڑھا جبرو کے لیے رحمت کا فرشتہ بن کر وہاں گیا تھا۔ میرا نام رحمت ہے بابا جی، میں پڑھا لکھا نہیں، جالندھر کے قریب گاؤں کا رہنے والا ہوں، میرا کوئی نہیں ہے۔ شہر میں کام نہ ملا تو محنت مزدوری کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ راستے میں لاری خراب ہو گئی، میں پیدل ہی چل پڑا تھا کہ سانپ نے کاٹ لیا۔ بوڑھے نے جبرو کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، اللہ میاں نے اپنا فضل کر دیا رحمت پتر، جب تک اچھا نہیں ہو جاتا میرے پاس ہی رہ جا۔ میرا نام علیہ ہے، میرا بھی کوئی نہیں، میں گاؤں کا نائی ہوں، مرہم پٹی بھی کر لیتا ہوں۔ میں نے تمہیں مرہم بھی لگا دیا ہے اور چرایتا دیا ہے تمہیں، تم 1-2 روز میں بھلے چنگے ہو جاؤ گے۔ بوڑھے نے جبرو کی بڑی تیمارداری کی۔ دن میں 2 بار وہ اس کے زخم کی پٹی بدلتا اور نیا مرہم لگاتا، اسے گرم گرم دودھ پینے کو دیتا۔ علیہ گاؤں کا نائی تھا، مگر اسے سارا دن گاؤں کے اونچی ذات کے برہمن رلیا رام کی حویلی میں کام کرنا پڑتا تھا۔ وہ ان کے ڈھور ڈنگروں کو تالاب پر لے جا کر نہلاتا، حویلی میں جھاڑو وغیرہ دیتا، اور دوپہر کو جب زمیندار برہمن آرام کرتا تو علیہ نائی چھت سے لگے پنکھے کی رسی کھینچتا رہتا۔ زمیندار برہمن نے علیہ کو تھوڑا تھوڑا قرض دے کر بہت سود بنا دیا تھا اور اب وہ اس کے شکنجے میں پوری طرح سے پھنس گیا تھا۔ اس رات بھی بوڑھا علیہ اونچی ذات کے برہمن زمیندار کا کوئی پیغام دے کر وہاں سے کوئی 20 کوس سات والے دور گاؤں سے واپس آ رہا تھا کہ راستے میں جبرو سے ملاقات ہو گئی۔ اس نے جبرو سے کہا، پتر، تو اگر چاہے تو میرے پاس ہی رہ لے، میرا بھی اس دنیا میں کوئی نہیں، جو روکھی سوکھی میں کھاتا ہوں تو بھی کھا لینا۔ علیہ نے گاؤں والوں کو یہ بتایا کہ رحمت اس کے رشتہ دار کا بیٹا ہے جو اس کے پاس ہی رہے گا۔ یہ گاؤں 50-60 کچے مکانوں پر مشتمل تھا جن میں زمیندار برہمن رلیا رام کی حویلی پکی تھی۔ جبرو نے ابھی وہاں مستقل طور پر رہنے کا فیصلہ نہیں کیا تھا، لیکن وہ چاہتا تھا کہ کچھ وقت گزر جائے تاکہ کلکتے میں جو وہ واردات کر کے آیا تھا اس کا معاملہ تھوڑا ٹھنڈا پڑ جائے۔ اس کے بعد وہ آگے روانہ ہو جائے گا۔ گاؤں کے اونچی ذات کے لوگ اسے کمین ذات کا سمجھ کر اس سے اچھا سلوک نہیں کرتے تھے، مگر جبرو نے کبھی اس معاملے میں دخل نہیں دیا تھا۔ وہ خاموشی سے گمنام اور دور دراز گاؤں میں کچھ دن گزارنا چاہتا تھا۔ اونچی ذات کا ساہوکار برہمن بڑا مغرور تھا۔ وہ بیل کی طرح موٹا تازہ تھا۔ اس کے کنبے کی عورتیں بھی موٹی تازی تھیں۔ گاؤں کی نیچی ذات کی عورتیں اور ان کے مرد گدھوں کی طرح زمیندار کی حویلی میں کام پر لگے رہتے تھے۔ ان کی عورتیں تو رات گئے تک ہندو زمیندار کی خدمت کرتی رہتی تھیں۔ جبرو یہ ظلم و ستم خاموشی سے دیکھتا رہتا۔ وہ کسی معاملے میں دخل نہیں دینا چاہتا تھا۔ اس گاؤں کی ریتی رواج یہی تھا، وہ سماج کے اصولوں کو نہیں بدل سکتا تھا۔